बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अभी तक औलाद से महरूम थे। एक रोज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुदाए ताला की बारगाह में फ़र्जंद के लिए दुआ की और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल फरमा लिया और उनको तसल्ली दी। और ये दुआ इस तरह कबूल हुई कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की छोटी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम हामला हुई। बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम के यहाँ बेटा पैदा हुआ और फरिश्ते की बशारत के मुताबिक उसका नाम इस्माईल रखा गया। हज़रत हाजरा के बतन से इस्माईल का पैदा हो जाना हज़रत सारा पर बेहद शाख गुजरा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली और बड़ी बीवी कदीम से घर की मलका हाजरा छोटी बीवी और उनकी खिदमत गुजार ये सब बातें थीं जिन्होंने बुशरा तकाज़े के पेश नज़र इस्माईल अलैहिस्सलाम की वलादत को हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के लिए सुहाना रूप बना दिया था। इसलिए सारा अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इसरार किया कि हाजरा और उसका बच्चा इस्माईल मेरी निगाह के सामने ना रहें, उनको अलहदा किसी जगह ले जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये असरार बेहद नागवार गुजरा, मगर अल्लाह ताला ने उनको मतला किया कि हाजरा इस्माईल और तेरे लिए मसलहत इसी में है कि सारा जो कुछ कहती है उसको मान ले। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम और उसके शेरखोर बच्चा इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर चले और यहाँ आज काबा है उस जगह एक बड़े दरख्त के नीचे जमजम के मौजूदा मकाम से बलाई हिस्से पर उनको छोड़ गए। वह जगह वीरान और गैर आबाद थी और पानी का भी नामो निशान ना था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक मशकीज़ा पानी और एक थैली खजूर भी उनके पास छोड़ दी और फिर मुंह फेर कर रवाना हो गए। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम उनके पीछे पीछे ये कहती हुई चली आई कि ए इब्राहीम, तुम हमको ऐसी वादी में कहाँ छोड़कर चल दिए? यहाँ न आदमी है न आदमजात और न कोई मुनसो गमखार। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम बराबर ये कहती जाती थी, मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश चले जा रहे थे। आखिर हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया, क्या तेरे खुदा ने तुझको ये हुक्म दिया है? तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, यह खुदा के हुक्म से है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना तो कहने लगी, अगर ये खुदा का हुक्म है तो बिलाशुबा वो हमको ज़ाया और बर्बाद नहीं करेगा और फिर वापस लौट आए। तफसीर इब्न कसीर में लिखा है कि जब बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे छोड़कर चले तो उनकी तरफ कोई इल्तिफ़ात भी ना किया। तो बीबी हाजरा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए खलील, आप हमको किसके सुपुर्द करके जा रहे हैं? फरमाया, अल्लाह के। बीबी साहिबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया है? फरमाया, हाँ। बीबी साहिबा ने कहा, फिर मुझे अल्लाह काफ़ी है। और जब पानी की तलाश में मरवा पहाड़ी पर आवाज़ सुनी तो खामोश होकर मालूम करने लगी कि यह आवाज़ कहाँ से आ रही है। मालूम करने के बाद आवाज़ की तरफ आई तो देखा कि जमजम की जगह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है। उन्होंने भी बीबी साहिबा से पूछा कि तुम कौन हो? बीबी हाजरा ने फरमाया, मैं हाजरा हूँ, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लड़के की माँ हूँ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस बियाबान में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तुमको किसके सुपुर्द कर गए हैं? आप हाजरा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला के। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, फिर अल्लाह ताला ही काफ़ी है। बीबी हाजरा ने कहा कि मेरा काम हो गया। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपनी एड़ी ज़मीन पर रगड़ी तो पानी का चश्मा उबल पड़ा। इब्ने कसीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा हाजरा पर रहम करे, अगर वो उस वक्त बंद ना लगाती तो जमजम जारी चश्मा होता। फिर एक फरिश्ते ने बीबी हाजरा को तसल्ली दी कि तुम खातरे जमा रखो, यहाँ खाना खुदा है, उसको ये बच्चा जवान होकर अपने बाप के साथ मिलकर तमीर करेगा और खुदा इस जगह रहने वालों को ज़ाया नहीं करता। वहाँ एक टीला था, उसके आसपास बरसाती नाला बहा करते थे। अतफाकन जरहम कौम का एक काफिला यमन की तरफ से आया।
انہوں نے دور سے دیکھا کہ ان کے اوپر پرندے اڑ رہے ہیں۔ وہ قافلے والے کہنے لگے کہ یہاں پرندے اڑ رہے ہیں، وہاں پانی ضرور ہوگا۔ پہلے تو ہم کئی دفعہ آئے ہیں، ایسا کبھی نظر نہیں آیا۔ ایک آدمی کو پتہ کرنے کے لیے بھیجا۔ اس نے دیکھا کہ ایک عورت بما بچے کے بیٹھی ہے اور پانی کا چشمہ ہے۔ وہ قافلہ وہاں آ گیا اور بی بی ہاجرہ علیہ السلام سے اجازت چاہی۔ بی بی ہاجرہ نے تنہائی سے بچنے کے لیے ان کو رہنے کی اجازت دے دی، لیکن پانی کا تصرف اپنے ہی پاس رکھا۔ وہ لوگ وہاں آ کر آباد ہو گئے اور ایک چھوٹا سا گاؤں بن گیا۔ کچھ اور لوگ بھی وہاں آ کر بسنے لگے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ان لوگوں سے عربی سیکھی۔ جب ختنہ کا حکم آیا تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 80 برس تھی، اور قصص القرآن میں ہے کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 99 سال تھی۔ آپ علیہ السلام نے اسی روز اپنا اور اپنے تمام نوکروں اور غلاموں کا ختنہ کیا۔ آپ نے خدا کے حکم کی تعمیل میں اس قدر جلدی کی کہ گھر میں ایک شیشہ تھا، اسی کے ساتھ اپنا ختنہ کیا۔ جب سخت تکلیف ہوئی تو جناب الہی میں دعا کی۔ حکم ہوا کہ تم نے جلدی کی، ابھی تک تم کو طریقہ نہ بتلایا تھا، تم نے خود اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالا۔ عرض کیا الہی، میں نے تیرے حکم میں توقف کرنا جائز نہ سمجھا۔ اور بحقی میں ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کا ختنہ 7ویں روز کیا تھا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا 13 برس کی عمر میں کیا تھا، اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ختنہ بھی 7ویں روز کیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ختنہ کا طریقہ جاری کیا ہے۔ اس سے پہلے پیغمبر ختنہ شدہ پیدا ہوتے تھے۔ ہمارے پیغمبر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختنہ شدہ ناف بریدہ پیدا ہوئے تھے، اور سفید بالوں والے بھی سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ سفید بال دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا کہ الہی، بالوں کو یہ کیا ہوا؟ خدا نے فرمایا یہ وقار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہی سب سے پہلے لبوں کے بال اور بغل کے بال اور زیر ناف بال کٹائے، ناخن کترے، شلوار پہنی، خضاب لگایا، ہینا لگائی اور خطبہ ممبر پر پڑھا، عصا ہاتھ میں لیا اور راہ خدا میں جہاد کیا۔ حضرت لوط علیہ السلام کو رومیوں نے قید کر لیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رومیوں سے جہاد کر کے حضرت لوط علیہ السلام کو چھڑایا، اور آپ علیہ السلام بڑے مہمان نواز تھے۔ اپنے مکان کے 4 دروازے بنوائے تاکہ چاروں طرف سے مہمان آئیں۔ جب مہمان نہ ملتے تو اپنے مکان کے چاروں طرف سے ایک ایک کوس تک مہمانوں کو تلاش کرتے۔ مسند امام احمد میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی کہ الہی، سوائے میرے زمین پر کوئی نہیں کہ تیری عبادت کرے۔ اللہ تعالیٰ نے 3000 فرشتے بھیج دیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مل کر عبادت کریں۔ سرید سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا اور شیر مال بھی پکایا۔ مرد سے مرد مانکا کرتے ہیں، یہ دوستی کی علامت ہے۔ یہ بھی سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ تذکرۃ الانبیاء۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی تمام انبیاء کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اس طرح کی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔